أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما فصل अब कटा فلما فصل आपने गुन्ना थोड़ा किया طالوت فلما فصل طالوت بالجنود قال अब जुनूदी पे ला वक़्फ़ की निशानी है। ठीक है, अगर हम पीछे से पढ़ के आते हैं तो रुक जाएं, ठीक है, लेकिन रुकने के बाद आगे नहीं पढ़ना। फलम्मा फ़सल तालूत, ये ता गलती हो रही थी कि ता ये आवाज़ दो नुक्ते वाली, दोबारा पढ़ता हूँ। फलम्मा फ़सल तालूत बिलजुनूद क़ाल ओ अलिफ है ठीक है ठीक है ठीक है قال فصل طالوت بالجنود قال إن الله गुना पूरा किया मुबतलीकुम बिनहरिन अब वक़्फ़ करना बिनहर बिनहरिन वक़्फ़ करेंगे बिनहर قال إن الله مبتليكم بنهر قال إن الله مبتليكم بنهر अब एक तो قال और दूसरा मुब ना कलकला करना है मुबतलीकुम बिनहर फमन शरिब मिन्हु फलैस मिन्नी अब इधर वक़्फ़ करना है तो इधर कोई तब्दीली नहीं करनी, यहाँ पर पहले ही जज़म है मंजरिया फमन शरिब मिन्हु फलैस मिन्नी आपने भाई गलती जी فمن شرب منه فليس مني
आपने भाई दो गलतियाँ की थी। شرب منه فليس مني आगे जी वमन लम وبلم यطعमहु يطعمه वमन लम यطعमहु ولم वमल ومن يطعم वमन लम ومن لم يطعم أمه فإنه فإنه مني مني अब इकट्ठा पढ़ता हूँ वमन लम यطعمه فإنه مني من لم يطعمه فإنه مني आपने फ़इन्नहु उल्टी पेश को लंबा नहीं किया फिर पढ़ो ومن لم يطعمه فإنه مني आगे إلا إلا من اغترف من اغترف إلا من اغترف إلا من اغترف आगे غرفة غرفة अब ता दो ज़बर तन है ना ऊपर छोटी सी मीम लिखी है तो नून की जगह मीम तम गुरफतम غرفة आगे बियदिही بيده अब वक़फ़ करेंगे गुरफतम बियदिह غرفة بيده إلا من اغترف غرفة بيده إلا من اغترف غرفة بيده आगे जी فشربوا منه فشربوا منه إلا إلا قليلا منهم قليلا منهم فشربوا منه إلا قليلا منهم فشربوا إلا قليلا منهم आगे जी فلما فلما جاوزه جاوزه هو هو فلما جاوزه هو فلما جاوزه दो هو والذين والذين آمنوا آمنوا معه معه قالوا قالوا لا طاقة لا طاقة لنا لنا لا طاقة لنا لا طاقة لنا आगे اليوم اليوم अब इसको मिलाएंगे لنا اليوم لنا اليوم لا طاقة لنا اليوم لا لا طاقة لنا اليوم
بجالوت بجالوت وجنوده. وجنوده अब वक़फ़ करेंगे वजुनूदिह। وجنوده अब मैं इकट्ठा पढ़ता हूँ। فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا। अब मैं قالوا पे रुका, फिर इधर से रिपीट करूँ। قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا. अब इधर वक़फ़ किया, अब इधर भी निशानी नहीं है, फिर पीछे से قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله शाबाश। कम मिन फ़िअतिन क़लीलतिन ग़लबत फ़िअतन कसीरतम बिइज़्निल्लाहि। अब वक़फ़ करेंगे बिइज़्निल्लाह। मैं पीछे से पढ़ता हूँ। قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت। अब मैंने गलबत पे वक़फ़ किया, आगे वक़फ़ की निशानी नहीं है तो इसी लफ्ज़ से रिपीट कर लेते हैं। गलबत फ़िअतन कसीरतन बिइज़्निल्लाह। जी भाई। قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين। अब वक़फ़ करनी है तो नून पढ़नी है, लेकिन नून की ज़बर नहीं पढ़नी। वल्लाहु मअस्साबिरीन। वल्लाहु मअस्साबिरीन। फिर
पढ़ो वल्लाहु मअस्साबिरीन वल्लाह वल्लाहु मअस्साबिरीन। जी भाई الله مع الصابرين